बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रोशन पाकिस्तान और मैं अख्तर बलूच हूँ। आज हम डिस्कस करेंगे कि कैसे आज़रबाईजान ने आर्मीनिया को शिकस्त दी और ड्रोन्स का इसमें क्या किरदार है। दूसरा देखेंगे कि पाकिस्तानी ड्रोन्स कौन कौन से हैं, मुख्तसर सा जायज़ा लेंगे और देखेंगे कि बुराक ने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ क्या कारनामे सर अंजाम दिए। तीसरे नंबर पर देखेंगे कि कैसे विंग लॉन्ग 2 ड्रोन मजबूत और रोशन पाकिस्तान की बुनियाद बनने जा रहा है। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें ताकि हमारा मिशन कि हम पाकिस्तान का रोशन चेहरा दुनिया के सामने उजागर कर पाएँ में हमें कामयाबी हासिल हो और हमारा पैगाम दूर दूर तक पहुँचे। आज़रबाईजान एक मुस्लिम मुल्क है जो सेंट्रल एशिया में वाक़ है और जब सोवियत यूनियन टूटा तो वहाँ से इसने आज़ादी हासिल की थी। इसका एक इलाका है काराबाख, नगोर्नो काराबाख। आर्मीनिया ने 90 की दहाई में उसके ऊपर कब्जा कर लिया ज़बरदस्ती। अक़वाम मुत्तहिदा ने बहुत सारी करारदादें भी पास की कि ये इलाका आर्मीनिया का नहीं बल्कि आज़रबाईजान का है, इसलिए उसे वापस कर देना चाहिए। लेकिन आर्मीनिया ने हठ धर्मी से काम लिया और नगोर्नो काराबाख का इलाका वापस करने से इनकार कर दिया। 2020 के अंदर आज़रबाईजान ने अपना ये इलाका आज़ाद कराने की ठानी, लिहाजा आर्मीनिया और आज़रबाईजान के दरमियान जंग छिड़ गई। 44 दिन तक घुमसान का रन पड़ा, लेकिन आखिरकार आज़रबाईजान को इस जंग के अंदर कामयाबी हुई और आर्मीनिया को ज़िल्लत और रुसवाई उठानी पड़ी। वजह सिर्फ 2 ड्रोन्स, इनमें से एक तुर्की का बना हुआ ड्रोन बेरफ्तार TB2 जो 24 घंटे तक मुसलसल फिजा में उड़ सकता है और दूसरा इसराइली ड्रोन हार्पी 2 या इसको इसराइली हारूब भी कहते हैं। ये 6 घंटे तक मुसलसल परवाज कर सकता है और इसकी स्पेशलिटी ये है कि ये दुश्मन का एयर डिफेंस सिस्टम को नकारा या तबाह कर सकता है। फिर इन 2 ड्रोन ने जो तबाही मचाई वो तस्वीर में आप देख सकते हैं कि किस तरह की दुर्गत बनी आर्मीनिया की। इस जंग से एक चीज़ तो वाज़ेह हुई है कि ड्रोन किस तरह एक मखसूस किरदार अदा कर सकते हैं जदीद जंगों के अंदर। इसीलिए पाकिस्तान ने प्रोजेक्ट आज़म के अंदर UAVs बनाने के लिए एक अलग से डिपार्टमेंट कायम किया। प्रोजेक्ट आज़म के ऊपर एक तफसीली वीडियो मैंने बनाई हुई है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर कोई देखना चाहे आप में से तो वो देख सकता है। प्रोजेक्ट आज़म से बहुत पहले यानी 1997 और 98 के दौरान पाकिस्तान अपने UAVs के ऊपर काम शुरू कर चुका था, लेकिन ये UAVs सिर्फ सर्वेलेंस के लिए इस्तेमाल किए जाते थे जिनकी इंड्योरेंस या हवा में परवाज करने की सलाहियत बहुत ही कम थी। लेकिन बाद में पाकिस्तान को UCAVs यानी अनमैन कम्बैट एयर व्हीकल्स बनाने पड़े 2001 में, जब अफगानिस्तान के अंदर अमेरिका आया और उसने प्रीडेटर ड्रोन के जरिए तालिबान के ऊपर हमला किया, ना सिर्फ अफगानिस्तान में बल्कि पाकिस्तानी एडमिनिस्ट्रेटेड फाटा के अंदर। पाकिस्तान ने अमरीकियों से 2001 के अंदर ये ड्रोन टेक्नोलॉजी हासिल करने की कोशिश की, लेकिन अमरीकियों ने इनकार कर दिया। और आप फिर हमारी तारीख तो जानते ही हैं कि हमें फिर कोई किसी चीज़ से मना करे तो फिर वो चीज़ हम हासिल कर लेते हैं, और यही हुआ और यही कुछ हमने दोहराया कि हमने अपना बुराक नामी ड्रोन बना लिया। ये ड्रोन 2 मिसाइल जो कि लेज़र गाइडेड थे, बर्क नामी, ये उठा के जा सकता था और इसने दहशतगर्दी की जंग के अंदर पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा मदद की और बहुत बड़े कारनामे सर अंजाम दिए दहशतगर्दों का सफाया करने में और मुल्क में अमन कायम करने में। ये ड्रोन एक पाकिस्तानी कंपनी नेस्कॉम ने बनाया, यानी नेशनल इंजीनियरिंग एंड साइंटिफिक मिशन ने। ये ड्रोन यानी बुराक अमरीकी प्रीडेटर ड्रोन और चाइनीज CH-3 ड्रोन से मुतासिर होकर बनाया गया। बुराक की रेंज तकरीबन 1000 किलोमीटर, स्पीड इसकी 215 किलोमीटर फी घंटा और यह बुलंदी तकरीबन 7.5 किलोमीटर तक उड़ सकता है। हवा में यह 12 घंटे तक मुसलसल परवाज कर सकता है और यह पे लोड तकरीबन 100 kg का ले जा सकता है। इस ड्रोन का टेस्ट मार्च 2015 में किया गया था और उसके बाद इसको पाकिस्तान एयरफोर्स और पाकिस्तान आर्मी मिलकर इस्तेमाल करती रही हैं दहशतगर्दी के खिलाफ। और ये दहशतगर्दी के खिलाफ शुरू किए गए ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अस्ब और खैबर के अंदर इसने हिस्सा लिया और इस तरह वजीरिस्तान को दहशतगर्दों से पाक करने में मदद की। इसके साथ ही नेस्कॉम ने एक और ड्रोन शहपर के ऊपर भी अपना काम जारी रखा हुआ है। आपने देखा
کہ وہ جنگ چاہے وہ دہشت گردی کے خلاف ہو یا دو ملکوں کے درمیان جیسے آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان ہوئی، تو ڈرونز اپنا ایک اسپیسیفک رول رکھتے ہیں اس جنگ کے اندر، اور انہوں نے اپنا لوہا منوایا۔ اسی لیے پاکستان نے چائنیز کمپنی چینگ ڈو، جس کے ساتھ مل کر اس نے JF-17 تھنڈر طیارہ بھی بنایا ہے، اس کے ساتھ ایک معاہدہ کیا کہ وہ پاکستان کی مدد کریں گے ونگ لانگ 2 چائنیز ڈرون بنانے میں۔ نہ صرف یہ مدد کی جائے گی بلکہ ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی بھی کیا جائے گا تاکہ پاکستان خود کفیل ہو ان کے بنانے میں، اور اسے مستقبل میں کوئی سیکیورٹی سے متعلق کم از کم کوئی مسئلہ نہ ہو۔ لیکن چونکہ ابھی اسرائیل اور امریکہ مل کر انڈیا کی ہوا بھر رہے ہیں کہ تم چین کے ساتھ جا کے جنگ کرو، لیکن وادی گلوان کی ٹھکائی کے بعد انڈیا چین کی طرف تو میرے خیال میں کم ہی رخ کرے گا، لیکن شواہد اور انٹیلیجنس رپورٹس پاکستان کے متعلق یہ موجود ہیں کہ وہ پاکستان کے اوپر کسی بھی وقت حملہ کر سکتا ہے، لیکن انشاءاللہ اسے یہاں بھی منہ کی کھانی پڑے گی۔ تو ان اطلاعات کی بیس کے اوپر چائنا نے تقریباً 50 ونگ لانگ 2 ڈرونز پاکستان کو دیے ہیں فوری طور پر، اور ہاں انڈیا نے بھی امریکیوں سے کہا ہے کہ وہ اسے MQ-9 ریپر ڈرون دیں۔ اب یہ ونگ لانگ 2 اور MQ ریپر ڈرون آپس میں تقریباً ہم پلہ ہیں، حالانکہ اگر ان کی قیمت دیکھیں تو ونگ لانگ 2 کی قیمت $1 سے $2 ملین بنتی ہے، جبکہ امریکی MQ-9 ریپر کی قیمت تقریباً $16 ملین بنتی ہے۔ ونگ لانگ 2 ایک میل UAV یعنی میڈیم ایلٹیچیوڈ لانگ انڈیورنس UAV ہے۔ یہ نہ صرف سرویلنس کر سکتا ہے بلکہ سٹرائک بھی کر سکتا ہے، یعنی حملہ بھی کر سکتا ہے میزائلوں کے ساتھ۔ یہ تقریباً 9 کلومیٹر یا 9000 میٹر کی بلندی پر اڑ سکتا ہے، سپیڈ اس کی 370 کلومیٹر پر آ رہا ہے، مسلسل پرواز کا وقت اس کا تقریباً 20 گھنٹے ہے، پے لوڈ یہ 480 kg کا لے جا سکتا ہے، اور لیزر گائیڈڈ میزائل اور بم کی تعداد جو یہ لے جا سکتا ہے وہ تقریباً 12 ہے۔ اس کے علاوہ یہ انٹیلیجنس کلیکشن کر سکتا ہے، سرچ اینڈ ریسکیو مشن سر انجام دے سکتا ہے، الیکٹرانک وارفیئر کر سکتا ہے، اور بارڈر سیکیورٹی میں آپ کے کام آ سکتا ہے۔ مطلب اوورآل یہ ونگ لانگ 2 پاکستان کی PF یعنی پاکستان ایئر فورس کے اندر ایک بہت ہی اہم اضافہ ہے جو ہمارے دفاع کو اور مضبوط بنائے گا۔ ڈرونز کی اہمیت کے پیش نظر پاکستان نے اپنی ایک ڈرون کے متعلق پالیسی وضع کرنے کے اوپر کام شروع کر دیا ہے، جسے نہ صرف چھوٹے موٹے ڈرونز جو زراعت میں استعمال ہوں گے یا پولیس کو دیے جائیں گے جو شہروں کے اندر وہ لا اینڈ آرڈر قائم رکھنے کے لیے استعمال کر سکتی ہے، یا میگا سٹیز جیسے لاہور اور کراچی ہیں وہاں سٹریٹ کرائم کے اوپر اس کی مدد سے قابو پایا جا سکتا ہے، اور زراعت کے اندر یہ پیسٹی سائڈ چھڑکنے میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں، جس سے وقت اور پیسے کی بچت ہو سکتی ہے۔ لیکن اصل مسئلہ ہے وہی سیکیورٹی کا، یعنی ایسے ڈرونز تیار کیے جائیں اپنے دوست ممالک یعنی چائنا اور ترکی کے ساتھ مل کر جو پاکستان کے دفاع کو اور زیادہ مضبوط بنائیں۔ اس پالیسی کی اطلاع وزیر برائے سائنس اور ٹیکنالوجی فواد چودھری نے اپنے ٹویٹ کے ذریعے دی۔ امید ہے کہ یہ ونگ لانگ 2 اور نئی ڈرون پالیسی پاکستان کو اور زیادہ مضبوط اور انشاءاللہ روشن پاکستان کے سفر میں مددگار ثابت ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے اوپر اسی طرح اپنا فضل و کرم جاری رکھے اور پاکستان ہر شعبے میں ترقی کا سفر کرتا رہے، اور نگورنو کاراباخ کی طرح کشمیریوں کو بھی اللہ تعالیٰ آزادی نصیب فرمائے اور ہم اپنی آنکھوں سے خود دیکھ کے جائیں کہ کشمیر آزاد ہو چکا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور دوسرے روشن پاکستانیوں کا خیال رکھیے گا اور ہمارے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔